बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लेवल के लिए नज़मों का सिलसिला सिलेबस में जो शामिल थी वो कंप्लीट हो चुका है और आज से हम गज़लियात का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले असदुल्ला ख़ान गालिब के बारे में पढ़ेंगे और उर्दू शायरी में जो गज़लियात का हिस्सा है उसमें जितना उनकी गज़लें पेश की गई हैं वो और उसके साथ जो सवालात पेपर में आते हैं उसके मुतालिक भी एक पैराग्राफ की सूरत में आपको जवाब देने की और बताने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आता है कि पेपर में 6 या 8 इशार होते हैं और उसका सवाल नंबर 1 होता है कि मुदर्जा बाला इशार की तशरीह कीजिए, और दूसरा पार्ट 2 जो होता है उसमें शायर की मजमूई शायरी के बारे में सवाल होता है। ये टोटल 25 नंबर का क्वेश्चन होता है और इसकी तैयारी आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह से चूँकि करनी होती है, इसलिए हम सबसे पहले गालिब की गज़लियात और उनकी मजमूई शायरी के बारे में हम आगाज़ कर रहे हैं। और जैसा कि सवाल आया हुआ है पास पेपर में, मैं वो आपको बता दूं कि क्या गालिब इस दौर का शायर कहा जा सकता है। इशार के हवाले से अपनी राय दीजिए। जो सॉलिड क्वेश्चन होता है एक ये, और एक सवाल ये है कि निसाब में शामिल गज़ल गो शुरा में से आपको किसकी शायरी सबसे ज़्यादा पसंद है। इशार के हवाले से जवाब दीजिए। जिस भी शायर के आपको इशार ज़्यादा से ज़्यादा याद होंगे आप उसके बारे में शुरू कीजिएगा और उसको इसका जवाब दीजिएगा। आज हमने चूँकि गालिब के बारे में आपको बताना है और उर्दू शायरी में जितना इनका अहम हिस्सा है उसके बारे में ज़िक्र करेंगे। जैसे वो कहते हैं कि हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां। और उर्दू गज़ल की तारीख़ में देहली में जो वली दक्नी, मीर तकी मीर, ख्वाजा मीर तकी मीर, हमदानी मौसफ़ी और हैदर अली आतिश के हुस्ने तग़ज़्ज़ुल ने वो ख़ूबसूरत तरीक़े से मुशायरे सजाए हुए थे और वहाँ पर धूम थी, मगर असदुल्ला ख़ान गालिब ने गज़ल में आकर मुनफ़रिद इनकलाब रूनुमा कर दिया और अपना लबो लहजा, हैयत, असलूब, अंदाज़े बयान वो शायरी को अता किया कि नुदरत तख़य्युल में गालिब मुनफ़रिद होकर सामने आए। मज़ामीन ख़याल का तनव्वु, फ़लसफ़ा और हिकमत, दाखिली और ख़ारजी कैफ़ियत का तासुर, जिद्दत सुहन मुनफ़रिद अंदाज में पेश किए और ग़मे आशिकी को फ़लसफ़ियाना अंदाज में पेश किया और गज़ल के बेताज बादशाह बन गए। जैसे ये मसाइल तसव्वुफ़, ये तेरा बयान गालिब, तुझे हम वली समझते जो न बादख़ार होता। गालिब के कलाम की एक खूबी गमो आलाम और करबो मिलाल है। वो तलखी को रवायात और गम के अंदाज में नहीं देखते बल्कि इंसानी नफ्सियाती तकाज़ों के हवाले से वाज़े करते हैं। ये गालिब की हकीकत निगारी और तजुर्बात और मुशाहिदात हैं। गालिब मुबालगा राई से भी काम लेते हैं, खुद कलामी भी करते हैं, अपना जो अछूता रंग है वो पैदा करने की कोशिश करते हैं। उनकी शायरी में शोखी भी है और ज़राफ़त भी, मतलब मज़ाक भी करते हैं, शगुफ्तगी भी है और खुशी और मुसर्रत के लम्हात भी हैं और वो आपके जज्बात को भी उभारती हैं। गालिब ने इब्तिदा में फ़ारसी अल्फाज इस्तेमाल किए, फ़ारसी ज़ुबान में शायरी की और उन्हें वो पसंद भी थी, लेकिन हमें देखना ये है कि वो शायरी जो थी वो उनकी ज़िंदगी में अहमियत वो हासिल ना कर सकी जो कि उर्दू में गालिब को एक दवाम बख्शा। और उन्होंने बताया हमें कि जिस तरह पहले शुरा हर वक्त इश्क व आशिकी के मौज़ूआत में डूबे रहते थे, बेवफाई, बेतनाई, जफ़ा, उनके खूबसूरतियाँ, कभी बालों का ज़िक्र, कभी आँखों का ज़िक्र, इन्हीं में डूबे रहते थे। लेकिन गालिब ने शिकवा और शिकायत को बजाय महबूब की कज अदाई और वादा खिलाफ़ी के उसको एक फ़लसफ़ियाना रंग दिया और जहान अदब में गालिब के डंके बजने लगे और दीवाने गालिब में शामिल गज़लियात ना सिर्फ़ अपने अहद बल्कि आने वाली सदियों के लिए भी इश्क और रुमानियत के जुदागाना लज्जत
ہمیں ان میں ملتی ہے، اور وہ محبت کے گداز جذبوں کی ترجمانی کرتی ہیں، بلکہ انہوں نے روایات کی تقلید کی بجائے جدت تخیل کو اپنایا اور شعرائے آفاق کلام کو تخلیق کیا۔ اسی وجہ سے غالب کی شاعری آج بھی ہمیں لگتا ہے کہ اسی زمانے کے مطابق تحریر کی گئی ہے، کیونکہ اگر یہ کہا جائے کہ مرزا اسد اللہ خان غالب نے اردو غزل کے تمام امکانات کو بروئے کار لا کر نقطۂ عروج پر پہنچا دیا تو اسے مبالغہ نہ سمجھا جائے۔ غالب سے پہلے اردو غزل میں وہ بات نہیں تھی جو غالب نے شروع کی، کیونکہ غالب کا یہ کمال ہے کہ اس نے ایسا انداز سخن ایجاد کیا جو صرف اسی سے ہی مخصوص ہے۔ جس طرح رنگ میر اپنانا مشکل ہے، اسی طرح انداز غالب بھی غزل گوئی میں لانا ممکن نہیں ہے۔ یعنی غالب کا انداز الگ ہے، میر کا انداز الگ ہے، کوئی اس کو اپنا ہی نہیں سکتا۔ دوسرے لفظ میں ہم یہ کہیں گے، غالب سے پہلے غزل جیسا کہ میں نے بتایا کہ حسن و عشق اور دل کے معاملات ہی اس میں بیان ہوتے تھے، ترجمانی اسی کی ہوتی تھی، لیکن غالب نے فلسفیانہ سوچ اور حکیمانہ نقطہ نظر پیش کیا، اور غالب اگرچہ علامہ اقبال کی طرح فلسفیانہ انداز نہیں پیش کر سکے تھے، لیکن ان کے ہاں بھی فلسفہ پایا جاتا ہے۔ ان کی غزل میں زندگی کے مختلف مظاہر، انسان اور غم و آلام کے بارے میں فلسفیانہ سوچ پر مبنی تصورات ملتے ہیں، ایسے تصورات جو آج بھی ہمیں شعور ذات اور شعار زیست دیتے ہیں، اور اسی میں غالب اپنی اہمیت بناتے ہیں۔ علامہ اقبال جو ہیں ان سے قطع نظر، اس کی استثنائی سے قطع نظر، تنقید میں غالب پر سب سے زیادہ لکھا گیا۔ علامہ اقبال کے بعد غالب پر سب سے زیادہ لکھا گیا۔ اب غالبیات نے معروف تنقیدی اصطلاح کی صورت اختیار کر لی ہے، اور لوگوں نے اس پر مقالے لکھے، ان پر بحثیں ہوئیں، اور غالب کے بارے میں بہت سے لوگوں نے بہت زیادہ پیشین گوئیاں کیں، اور یہ بھی بتایا کہ یہ مستقبل کے شاعر بھی ہیں، کیونکہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ انہوں نے جو زندگی بسر کی وہ کیا تھی۔ مغلیہ سلطنت کے انحطاط کا زمانہ تھا جب انہوں نے آنکھیں کھولیں، اور آخری بادشاہ مغل جو بہادر شاہ ظفر تھے ان کو بھی تخت و تاج سے معزول کر دیا گیا تھا، رنگون بھیج دیا گیا تھا، وہ زمانہ تھا۔ اور غالب کی غزل اگرچہ ایک طرف شکست ذات تھی، پریشانی تھی، غم و علم تھا، موت و حیات کے بارے میں بھی تصورات ملتے ہیں، ایسے تصورات جو آج کے انسان کے لیے بھی کارآمد ثابت ہوتے ہیں۔ کہنا مجھے یہ ہے کہ ان سب باتوں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ جو مغلیہ دور کا زوال کا دور تھا وہی نہیں، آج کے دور میں بھی ان کو پسند کیا جاتا ہے، اور یہ مستقبل کے بھی شاعر ان کو کہا جاتا ہے۔ غالب کے اسلوب کی جمالیات اور شاعرانہ نقطہ طرازیوں نے 2 صدیوں پر فلاسفروں اور محققین اور ناقدین کو مسحور کیے رکھا۔ چنانچہ ہر عہد کے ماہرین غالب نے کلام غالب کی تشریح و تفہیم کے لیے جدید ترین علوم اور علمی و ادبی نظریات سے امداد لی۔ غالب آج بھی اتنا ہی بامانی ہے، اتنا ہی بامزہ شاعر ہے جتنا وہ اپنے زمانے میں تھا۔ یہ اس کا مطلب ہے کہ غالب ماضی ہی نہیں مستقبل کے شاعر بھی ہیں۔ یہ اس بات کا، اس پوری جو میں نے بیان کیا اس میں اس بات کا جواب ہے کہ غالب مستقبل کے شاعر بھی ہیں، آج کے زمانے کے شاعر بھی ہیں۔ یہ غالب کے بارے میں کچھ تھوڑے 2-3 سوالوں کے جوابات اس میں آپ کو ملیں گے، اور آپ نے اس کو اچھی طرح سے سن کے تو لکھنا ہے۔ یہ میں ہر بار اسی لیے کہتی ہوں کہ یہ آپ لوگوں کے فائدے کی چیز ہے، اور اس کو پھر شیئر بھی کر لیں اور لنک بھی کریں۔ شکریہ۔